बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से खबरनामे के साथ मैं हूँ रिजवान रौनक। मैं हूँ नाज़िया खान। बुलेटिन का आगाज करेंगे हेडलाइन से। आइंदा माली साल का विफाकी बजट कौमी असम्बली में पेश। माशी तरक्की का हदफ 3.6% मुकर्रर। FBR वो हासिल का तखमीना 12,970 अरब रुपए। नॉन टैक्स रेवेन्यू का हदफ 3,587 अरब रुपए होगा। मजमूई अखराजात का तखमीना 18,877 अरब रुपए। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने बजट पेश कर दिया। विफाकी बजट में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे का ऐलान। ग्रेड 1 से 16 के मुलाजमीन की तनख्वाह में 25% इजाफे का फैसला। ग्रेड 17 से 22 तक के मुलाजमीन की तनख्वाह में 20% इजाफा होगा। रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन में 15% इजाफा। कम से कम उजरत 37,000 रुपए होगी। हुकूमत का पेंशन इस्लाहात का फैसला। सहजहती हिकमत अमली पर अमल दरामद किया जाएगा। नए मुलाजमीन के लिए कंट्रीब्यूटरी पेंशन स्कीम मुतारिफ कराई जाएगी। पेंशन की अदायगियों के लिए फंड कायम किया जाएगा। हुकूमत का तरक्याती प्रोग्राम के लिए फंड्स में रिकॉर्ड इजाफा। PSTP के लिए 1,400 अरब रुपए मुख्तस। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के लिए इजाफी 100 अरब रुपए मुख्तस। 83% फंड्स जारी, जबकि 17% नए मंसूबों पर खर्च होंगे। आइंदा माली साल के लिए समाजी तहफ़्फ़ुज़ के शोबे के फंड्स में 27% इजाफा। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए 593 अरब रुपए मुख्तस। 1 करोड़ खानदानों को महंगाई के असरात से महफूज रखने के लिए इमदादी रकम में इजाफा किया जाएगा। तालीमी वज़ाइफ प्रोग्राम में मजीद 10 लाख बच्चों का इंदराज होगा। मजीद 5 लाख खानदानों को नशोनुमा प्रोग्राम में शामिल करने का फैसला। तवानाई के शोबे में तरक्याती बजट की मद में 253 अरब रुपए मुख्तस। इस्लाहात का अमल आगे बढ़ाया जाएगा। बिजली की पैदावारी और तकसीम कार कंपनीज की निजकारी तेज की जाएगी। नेशनल ट्रांसमिशन एंड डिस्पैच कंपनी के निज़ाम की बेहतरी के लिए 11 अरब रुपए मुख्तस। आबी वसाइल की तरक्की के लिए 206 अरब रुपए खर्च होंगे। मोहम्मद डैम, दियामिर भाषा डैम, चश्मा राइट बैंक कैनाल और बलोचिस्तान पिट फीडर कैनाल के लिए भी खतीर फंड्स मुख्तस। माशी इस्तेहकाम के लिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबे की तरक्की अहम तरजीह। आइंदा माली साल में IT के शोबे के लिए 79 अरब रुपए मुख्तस। इस्लामाबाद टेक्नोलॉजी पार्क के लिए 11 अरब रुपए और कराची IT पार्क के लिए 8 अरब रुपए दिए जाएंगे। डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर इंफॉर्मेशन के लिए 20 अरब रुपए की तजवीज़। नेशनल डिजिटल कमीशन और डिजिटल पाकिस्तान अथॉरिटी के क़याम के लिए भी फंड मुख्तस। बरामदात में इजाफे के लिए एक्सपोर्ट रीफाइनेंस स्कीम के लिए 13 अरब 80 करोड़ रुपए मुख्तस करने का फैसला। स्टेट बैंक के जरिए 539 अरब रुपए एक्सपोर्ट क्रेडिट की फ्राहमी यकीनी बनाई जाएगी। छोटे और दरमियाने कारोबार के लिए क्रेडिट सहूलत 1100 अरब रुपए की जा रही है। बरामद कुनंदगान के लिए रिस्क शेयरिंग स्कीम वज़ा करने का फैसला। टैक्स टू GDP शरह में इजाफा किया जाएगा। ज्यादा आमदन वालों पर ज्यादा टैक्स होगा। नॉन फाइलर्स पर कारोबारी लेन देन पर टैक्स में इजाफे का फैसला। सेल्स टैक्स पर दिए गए मुतअद्दिद इस्तिस्ना खत्म करने की तजवीज़। मोबाइल फोन पर स्टैंडर्ड रेट 18% टैक्स का निफाज करने की तजवीज़। फाटा और पाटा को दी गई टैक्स छूट बतदरीज खत्म करने का फैसला। ताहम इनकम टैक्स से छूट में 1 साल की तौसी दी जा रही है। रियल एस्टेट में इस्तेहकाम लाने के लिए नए प्लॉट्स। रिहायशी और कमर्शियल प्रॉपर्टी पर 5% एक्साइज ड्यूटी की तजवीज़। विफाकी बजट पे ट्रांसपोर्ट और मवासलात के शोबे में 279 अरब मुख्तस करने का फैसला। आबी वसाइल के लिए 206 अरब, प्लानिंग और हाउसिंग के लिए
86 अरब रुपए देने की तजवीज़। कबायली अजला के लिए 64 अरब रुपए मुख्तस। समाजी शोबे की तरक्की पर 280 अरब रुपए खर्च होंगे। इस्लामाबाद के 200 प्राइमरी स्कूल्स में ग़िज़ाइयत प्रोग्राम शुरू किया जाएगा। 16 डिग्री कॉलेजेस को आला नताइज के हामिल तरबियती इदारों में तब्दील करने का फैसला। इक़्तिसादी बहाली और इस्तेहकाम के लिए कौमी इत्तफ़ाक़ राय ज़रूरी है। तमाम स्टेक होल्डर्स को ज़ाती और पार्टी मफादात से बालातर होकर सोचना है। माशी इस्लाहात पर अमल दरामद वक्त की ज़रूरत है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की बजट तकरीर। कौमी असम्बली इजलास से पहले विफाकी काबीना का इजलास। बजट तजावीज़ कौमी असम्बली में पेश करने की मंजूरी दी गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बजट दस्तावेज पर दस्तखत किए। माशी टीम की मेहनत के मुस्बत नताइज आना शुरू हो गए। महंगाई में खातिर खा कमी, डॉलर के मुकाबले में रुपया मुस्तहकम, स्टॉक मार्केट में तेजी का रुझान। हमने रियासत की खातिर अपनी सियासत कुर्बान कर दी। मुल्क को माशी मुश्किलात से निकाल कर इस्तेहकाम की राह पर गामजन किया। दिवालिया करने के ख्वाब देखने वालों की साजिशें धरी की धरी रह गईं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का मुस्लिम लीग नून की पार्लिमानी पार्टी से खिताब। वफाकी बजट में सहाफ़ियों और मीडिया वर्कर्स के लिए हेल्थ इंश्योरेंस का ऐलान। पहले मरहले में 5,000 जबकि दूसरे मरहले में 10,000 सहाफ़ियों और मीडिया वर्कर्स को सहूलत फराहम की जाएगी। वज़ीर इत्तलात अताउल्ला तारड़ की सहाफ़ी बरादरी को मुबारकबाद। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान। 100 इंडेक्स में 207 पॉइंट्स का इजाफा। मार्केट 72,797 पर बंद। 29 करोड़ 30 लाख से ज्यादा शेयर्स का कारोबार। मालियत 10 अरब 54 करोड़ रुपए से ज्यादा। आवाम को सेहत की मयारी सहूलतों की फराहमी का आज़म। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का हस्पतालों की ज़रूरियात और मसाइल का तयन करने के लिए मैपिंग का हुक्म। 11 बड़े हस्पतालों की अपग्रेडेशन और फील्ड हॉस्पिटल्स की तादाद 105 तक बढ़ाने की मंजूरी। तहसील सतह पर फील्ड हॉस्पिटल मंसूबे को यकीनी बनाने और दूर दराज इलाकों में स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स की मौजूदगी यकीनी बनाने के लिए प्लान तैयार किया जाए। दिल के मरीजों की वेटिंग लिस्ट का बैकलॉग खत्म करने के अहकामात। निहत्ते फ़लस्तीनियों पर इसराइली दहशतगर्दी। गजा और मकबूजा मगरबी किनारे में सेहूनी जारहियत में मजीद 38 अफराद शहीद, 100 से ज़्यादा जख्मी। गजा पर बमबारी से हस्पताल, मकानात, तालीमी इदारे और ज़रई ज़मीनों समेत हर चीज़ तबाह हो गई। निहत्ते कश्मीरियों पर भारतीय मजालिम की इंतहा। रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई के दौरान जिला कठुआ में 2 नौजवान शहीद, 1 जख्मी। नौजवानों को जाली मुकाबले में शहीद किया गया। अहले इलाका सरापा एहतजाज। मावराए अदालत कत्ल तहकीकात का मुतालबा। आईसीसी T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप ग्रुप ए के मैच में भारत और अमेरिका न्यूयॉर्क में मद्दे मुकाबिल। अमेरिका ने पहले खेलते हुए 107 रन्स बनाए हैं 7 विकेटों के नुकसान पर। मैच पीटीवी स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त। T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया की नामीबिया को 9 विकेटों से शिकस्त। ऑस्ट्रेलिया ने 73 रन का हदफ 5.4 ओवर्स में 1 विकेट के नुकसान पर हासिल किया। ऑस्ट्रेलिया और जनूबी अफ्रीका की टीमें सुपर 8 में पहुंच गई। श्रीलंका और नेपाल के दरमियान मैच बारिश की नजर हो गया।
عید الاضحیٰ کی آمد مویشی منڈیوں میں رش بڑھ گیا. ہر کوئی من پسند جانور کی تلاش میں. کسی نے خریدا بکرا اور کوئی قیمت پوچھ کر ہی پیچھے ہٹ گیا. چھریاں ٹوکے بھی تیز. ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں. خبروں کی تفصیل اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. دیر نہ کرنا، آخری تاریخ آ رہی ہے. افراد، ایسوسی ایشن آف پرسنز اور کمپنیز یاد رکھیں، ایڈوانس انکم ٹیکس کی چوتھی سہ-ماہی قسط جمع کرانے کی آخری تاریخ 15 جون 2024. آج ہی اپنا ایڈوانس انکم ٹیکس جمع کروائیں اور جرمانے اور قانونی کارروائی سے بچیں. ٹیکس ادا کریں، اپنے لیے، پاکستان کے لیے. ناظرین، آئندہ مالی سال کے لیے 18,877 ارب روپے کا وفاقی بجٹ قومی اسمبلی میں پیش کر دیا گیا. ایف بی آر وصولیوں کا ہدف 12,970 ارب روپے رکھا گیا ہے. سرکاری ملازمین کی تنخواہ اور ریٹائرڈ ملازمین کی پینشن میں اضافے کا اعلان کیا گیا ہے. کم سے کم اجرت 37,000 روپے ہوگی. وزیر خزانہ اورنگزیب نے بجٹ تقریر میں کہا کہ پسماندہ طبقے کے تحفظ کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے فنڈ 27% اضافے کے ساتھ 593 ارب روپے کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. رپورٹ کر رہے ہیں محمد شاہد. مالی سال 2024-25 کا بجٹ پیش کرتے ہوئے وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا کہ سیاسی اور معاشی چیلنجز کے باوجود اقتصادی محاذ پر متاثر کن پیش رفت حاصل کی ہے. انہوں نے کہا کہ اقتصادی ترقی کی تسلسل کو برقرار رکھنے کے لیے اصلاحات کو جاری رکھنا ہوگا. گزشتہ چند مہینوں میں ہماری مسلسل کاوشوں کے نتائج ہمیں تسلی دیتے ہیں کہ ہم صحیح سمت میں گامزن ہیں. مہنگائی، جو کہ وزیر اعظم اور ان کی ٹیم کا توجہ کا مرکز ہے، مئی میں کم ہو کر تقریباً 12% کے قریب آ گئی ہے. اشیاء خورد و نوش اب عوام کی پہنچ میں ہیں. یہ کوئی معمولی کامیابی نہیں ہے. زر مبادلہ کی شرح مستحکم رہی ہے. ہماری مالیاتی استحکام کی کوششیں ثمرآور ہو رہی ہیں اور سرمایہ کار معیشت کے متعدد شعبوں میں انویسٹمنٹ کے مواقع تلاش کر رہے ہیں. اسٹیٹ بینک کی جانب سے شرح سود میں کمی کا اعلان مہنگائی پر قابو پانے کی کوششوں کی تائید اور ثبوت ہے. معیشت کی بحالی کی خاطر انتھک محنت کے لیے وزیر اعظم محمد شہباز شریف صاحب کی کولیشن گورنمنٹ اور ان کی ٹیم مبارکباد کی مستحق ہے. وزیر خزانہ نے کہا کہ عام آدمی کا سماجی تحفظ اولین ترجیح ہے. آئندہ مالی سال بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حجم میں 27% اضافہ کیا گیا ہے. جناب اسپیکر، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام BISP ہمارے سماجی تحفظ کے اقدامات کے سنگ بنیاد کی حیثیت رکھتا ہے، جس کے تحت ملک میں لاکھوں خاندانوں کو ضروری نقد امداد فراہم کی جاتی ہے. موجودہ کولیشن گورنمنٹ کا عزم ہے کہ کمزور طبقے کی زیادہ سے زیادہ معاونت کی جائے. مالی سال 2024-25 کے بجٹ کے ذریعے کمزور طبقوں کو BISP پروگرام کے ذریعے معاونت کا سلسلہ جاری رکھا جائے گا. آئندہ مالی سال کے لیے حکومت BISP کے لیے مختص رقم کو 27% اضافے کے ساتھ 593 ارب روپے تک لے جائے گی. کفالت پروگرام کے تحت مستفید ہونے والی افراد کی موجودہ تعداد کو 9.3 ملین سے بڑھا کر 10 ملین کیا جائے گا. ان خاندانوں کو مہنگائی کے اثرات سے محفوظ رکھنے کے لیے کیش ٹرانسفرز میں بھی اضافہ کیا جائے گا. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا کہ حکومت تنخواہ دار طبقے کی مشکلات سے پوری طرح واقف ہے. مالی مشکلات کے باوجود سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ کیا جا رہا ہے. جناب اسپیکر، مہنگائی کی وجہ سے لوگوں کی قوت خرید متاثر ہوئی ہے. تنخواہ دار طبقہ اس سے خاص طور پر متاثر ہوا ہے. یہی وجہ ہے کہ حکومت اپنی مالی مشکلات کے باوجود سرکاری ملازمین کی مشکلات کا احساس کرتے ہوئے ان کے لیے ریلیف اقدامات کیے جا رہے ہیں. گریڈ 1 سے 16 گریڈ کے سرکاری ملازمین کی قوت خرید بہتر بنانے کے لیے تنخواہوں میں 25% اضافہ کیا جا رہا ہے، جبکہ گریڈ 17 سے 22 گریڈ تک افسران کی تنخواہیں 20% سے اضافہ کیا جا رہا ہے. ریٹائرڈ ملازمین کی پینشن میں 15% اضافہ کرنے کی تجویز ہے. اسی طرح کم سے کم ماہانہ تنخواہ کو 32,000 روپے سے بڑھا کر 37,000 روپے رکھنے کی تجویز ہے. وزیر خزانہ نے کہا کہ آئندہ مالی سال کے لیے ترقی کی شرح 3.6% رہنے کا امکان ہے. افراط زر کی اوسط شرح 12% متوقع ہے. FBR محصولات کا ہدف 12,970 ارب روپے ہے.
وزیر خزانہ نے کہا کہ قدرت نے پاکستان کو اقتصادی استحکام، معاشی ترقی اور سماجی خوشحالی کی راہ پر چلنے کا ایک اور موقع فراہم کیا ہے جس کو ہم ضائع کرنے کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ محمد شاہد، PTV نیوز، اسلام آباد۔ وفاقی بجٹ میں معاشی استحکام کا تسلسل برقرار رکھنے کے لیے متعدد اقدامات تجویز کیے گئے ہیں، جن میں ادارہ جاتی اصلاحات، معیشت میں نجی شعبے کو اہمیت دینا، بجٹ خسارے میں کمی، پینشن نظام میں اصلاحات اور نجکاری عمل کو تیز کرنا شامل ہے۔ مزید کیا تفصیلات ہیں، جانتے ہیں رانا شہزاد السلام کی اس رپورٹ میں۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے اپنی بجٹ تقریر میں ملکی معیشت میں استحکام لانے کے لیے ایک مکمل لائحہ عمل پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ مخلوط حکومت نے سیاسی اور معاشی چیلنجز کے باوجود اقتصادی محاذ پر نمایاں کارکردگی دکھائی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں برآمدات کو بڑھانا ہوگا اور وسیع پیمانے پر نجکاری اور ریگولیٹری اصلاحات کرنا ہوگی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی قیادت میں ہوم گرون ریفارم ایجنڈا کے ذریعے موجودہ معاشی مسائل پر قابو پا کر ترقی کی رفتار کو بڑھایا جائے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہی وقت ہے کہ ہم اپنی معیشت میں پرائیویٹ سیکٹر کو مرکزی اہمیت دیں اور چند افراد کی بجائے پاکستان کے عوام کو اپنی ترجیح بنائیں۔ اس لو گروتھ سائیکل سے باہر آنے کے لیے ہمیں اسٹرکچرل ریفارمز کو آگے بڑھانا اور معیشت میں انسینٹیوز کو صحیح کرنا پڑے گا، جیسے کہ ہمیں ایک گورنمنٹ ڈٹرمنڈ اکانومی سے ایک مارکیٹ ڈریون اکانومی میں تبدیل ہونا پڑے گا۔ ہمارے معاشی نظام کو عالمی معیشت کے ساتھ چلتے ہوئے برآمدات کو فروغ دینا ہوگا۔ ہماری معاشی ترقی کو کنزمپشن بیس کی بجائے سیونگز اینڈ انویسٹمنٹ بیس ہونا چاہیے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے مزید کہا کہ انسانی وسائل کی ترقی میں سرمایہ کاری حکومت کی بہترین سرمایہ کاری ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کی تاریخ میں پہلی مرتبہ اسلام آباد کے سرکاری اسکولوں میں بچوں کو معیاری کھانا فراہم کیا جائے گا۔ اسلام آباد کے 167 سرکاری اسکولوں میں انفراسٹرکچر اور تعلیمی سہولیات کو بہتر بنانے کے لیے رقم مختص کرنے کی تجویز ہے۔ نوجوان طلبہ اور طلبات کے جسمانی اور ذہنی نشاء میں مدد کے لیے ہم اسکول میل پروگرام متعارف کروا رہے ہیں، جس کے تحت اسلام آباد کے 200 پرائمری اسکولوں میں طلبہ کو متوازن اور غذائیت سے بھرپور کھانا فراہم کیا جائے گا۔ ڈیجیٹل لٹریسی کی اہمیت کو تسلیم کرتے ہوئے ہم اسکولوں کو اسمارٹ اسکرینز، کروم بکس، ٹیبلٹس اینڈ انٹرنیٹ فیسلٹیز کی سہولیات سے آراستہ کریں گے۔ ڈیجیٹل انٹرونشنز اینڈ بلینڈڈ لرننگ متعارف کرانے کے ارادہ رکھتے ہیں۔ مزید برآں پڑھائی اور تحقیق کے کلچر کو فروغ دینے کے لیے ای لائبریریاں قائم کی جائیں گی۔ اسلام آباد کے 16 ڈگری کالجوں کو نسٹ، NSU، نمل اور کامسیٹس جیسی مشہور یونیورسٹیوں کے تعاون سے اعلیٰ نتائج کے حامل تربیتی اداروں میں تبدیل کیا جائے گا۔ یہ ادارے ہمارے نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع بڑھانے کے لیے 6 ماہ کے IT کورسز آفر کریں گے۔ 100 اسکولوں میں ارلی چائلڈہڈ ایجوکیشن کے مراکز قائم کیے جائیں گے تاکہ چھوٹے بچوں کو تعلیم کا ایک مضبوط آغاز فراہم کیا جائے۔ دیہی سے شہری علاقوں تک طالبات کے سفر کے لیے پنک بسز متعارف کرائی جا رہی ہیں۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ پاکستان کو موسمیاتی تبدیلی سے شدید خطرات کا سامنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کو موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے محفوظ رکھنے کے لیے جامع پالیسی رواں سال اکتوبر میں جاری کر دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ کراچی کو ملک کی اقتصادی ترقی میں کلیدی حیثیت حاصل ہے، اس لیے تمام سٹیک ہولڈرز کی مشاورت سے کراچی کی فلاح و بہبود پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ کلائمیٹ میٹیگیشن اڈیپٹیشن کے اقدامات پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے پاکستان کلائمیٹ چینج اتھارٹی کو فعال بنایا جا رہا ہے۔ نیشنل کلائمیٹ فائنانس اسٹریٹجی اکتوبر 2024 تک تیار کر لی جائے گی، جس کا مقصد گلوبل کلائمیٹ فائنانس کو پاکستان میں لانا ہے، جس سے کاربن ایمیشن میں کمی لانے کے منصوبوں پر عمل کیا جا سکے گا۔ نیشنل ڈیجیٹل کلائمیٹ فائنانس مانیٹرنگ ڈیش بورڈ قائم کیا جائے گا، جو کہ کلائمیٹ فائنانس کے حوالے سے ملنے والی بیرونی امداد کے بارے میں ڈیٹا مینٹین کرے گا۔ حکومت ای بائکس کے لیے 4 ارب روپے اور توانائی کی بچت کرنے والے پنکھوں کے لیے 2 ارب روپے مختص کر رہی ہے۔ وزیر خزانہ نے اپنی بجٹ تقریر میں مزید کہا کہ صحافی اور میڈیا ورکرز کے لیے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی خصوصی ہدایت پر ہیلتھ انشورنس اسکیم کا اجرا کیا جا رہا ہے۔ پہلے مرحلے میں ملک بھر کے 5000 صحافیوں اور میڈیا ورکرز کی ہیلتھ انشورنس ہوگی، جبکہ دوسرے مرحلے میں 10,000 صحافیوں اور میڈیا ورکرز کو صحت کا یہ بنیادی حق فراہم کریں گے۔ اس قدم پر میں عطا اللہ طاہر انفارمیشن منسٹر صاحب اور ان کی ٹیم کو مبارک پیش کرتا ہوں۔ وفاقی وزیر خزانہ نے کہا کہ تمام شراکت داروں کو پارٹی اور ذاتی مفادات سے بالاتر ہو کر معاشی اصلاحات پر عمل درآمد کرنے میں تعاون کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ ہم سب مل کر
پاکستان کو ترقی کی منزل کی طرف لے جا سکتے ہیں۔ آئندہ مالی سال کا وفاقی بجٹ معاشی استحکام کے تسلسل کو برقرار رکھنے میں معاون ثابت ہوگا۔ رانا شہزاد اسلام، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد۔ وفاقی بجٹ میں زرعی شعبے کے لیے 206 ارب روپے اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبے کی ترقی کے لیے 79 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ تفصیل جانتے ہیں نمود مسلم سے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے وفاقی بجٹ قومی اسمبلی میں پیش کرتے ہوئے زراعت اور آئی ٹی کے شعبے کی اہمیت اور اس کی ترقی سے متعلق کہا کہ یہ ہماری معیشت کا اہم جز ہے۔ زراعت کا حصہ جی ڈی پی میں 24% ہے، جبکہ روزگار کی فراہمی میں زراعت کا حصہ 37% ہے۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ آبی وسائل کے لیے وفاقی بجٹ میں 206 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ وزیر اعظم جناب محمد شہباز شریف نے اکتوبر 2022 میں کسان پیکج کے تحت مارک اپ اینڈ رسک شیئرنگ اسکیم فار فارم میکنائزیشن کا اعلان کیا تھا۔ اگلے سال اسکیم کے لیے 5 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز ہے۔ ان اقدام سے نجی شعبے کی سرمایہ کاری سے فائدہ اٹھایا جائے گا، جس سے پلانٹرز، ٹریکٹرز، تھریشرز، ہارویسٹرز اور موبائل گرین ڈرائرز کے لیے فائنینسنگ دستیاب ہوگی اور زرعی پیداواری صلاحیت بڑھانے اور ویسٹیج کو کم کرنے میں مدد ملے گی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا کہ آئندہ مالی سال میں آئی ٹی کے شعبے کے لیے 79 ارب روپے مختص ہیں۔ نیشنل ڈیجیٹل کمیشن اور ڈیجیٹل پاکستان اتھارٹی کے قیام کے لیے فنڈ، جبکہ اسلام آباد ٹیکنالوجی پارک کے لیے 11 ارب روپے اور کراچی آئی ٹی پارک کے لیے 8 ارب روپے دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ جناب اسپیکر، آئندہ مالی سال میں وفاقی حکومت آئی ٹی سیکٹر پر خصوصی توجہ دے گی۔ آئی ٹی سیکٹر میں ٹارگیٹڈ انویسٹمنٹ کے ذریعے کم مدت میں زیادہ منافع دینے کی صلاحیت ہے۔ ہمارے ملک کے نوجوانوں کی مہارت اور ہنر کسی سے کم نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ حکومت کی سازگار پالیسیوں کے نفاذ کے بعد اس سال آئی ٹی کی برآمدات 3.5 ارب ڈالر تک پہنچ جائیں گی۔ آئی ٹی سیکٹر کے لیے 79 ارب روپے سے زیادہ رقم تجویز کی جا رہی ہے، جو کہ اس شعبے کے لیے اب تک کی سب سے زیادہ مختص رقم ہے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا کہ ڈیجیٹل انفراسٹرکچر انفارمیشن کے لیے 20 ارب روپے دینے کی تجویز ہے اور نیشنل ڈیجیٹل کمیشن اور ڈیجیٹل پاکستان اتھارٹی کے قیام کے لیے بھی فنڈز وفاقی بجٹ میں رکھے گئے ہیں۔ ان اقدامات سے آئی ٹی کے شعبے میں ترقی ہوگی اور نوجوانوں کو روزگار کے نئے مواقع میسر ہوں گے۔ نمود مسلم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وفاقی حکومت نے بجٹ میں توانائی کے شعبے کے گردشی قرضوں کے چیلنجز کو کم کرنے اور چھوٹی اور درمیانے درجے کی صنعتوں کے فروغ کے لیے جامع اقدامات تجویز کیے ہیں۔ تفصیل بتا رہے ہیں فہد جاوید۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے بجٹ میں توانائی کے شعبے کے حوالے سے 253 ارب روپے کی خطی رقم مقرر کرنے کی تجویز پیش کی، جس میں اہم شعبوں کی تکمیل کے لیے بھی فنڈ رکھے گئے ہیں۔ توانائی کے شعبے کے لیے ترقیاتی بجٹ میں 253 ارب روپے کی خطیب رقم بجٹ کی گئی ہے۔ اس شعبے کے اہم منصوبوں میں انسٹالیشن آف ایسٹ پرفارمنس مینجمنٹ سسٹم اور ڈسٹریبیوشن ٹرانسفارمرز کے لیے 65 ارب روپے کی رقم تجویز کی گئی ہے۔ اس طرح الیکٹریسٹی ڈسٹریبیوشن ایفیشنسی کے منصوبے کے لیے 5 ارب روپے کی رقم مختص کی گئی ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا کہ بجلی چوری روکنے سے قومی خزانے کو 50 ارب روپے کی بچت ہوگی، جس کے لیے چند اہم اصلاحات کی جا رہی ہیں۔ 9 ڈسکوز اور جینکوز کی نجکاری کو تیز کرنے کا منصوبہ ہے۔ بجلی چوری کے خلاف مہم کو زیادہ منظم اور انسٹیٹیوشنلائز کیا جائے گا۔ بجلی کی پیداوار کو مہنگے امپورٹڈ فیول کی بجائے رینیوبل انرجی یعنی ونڈ، سولر اور ہائیڈل پاور جنریشن کی طرف منتقل کرنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا کہ پانی کے شعبے، سستی بجلی کی پیداوار اور موسمیاتی تبدیلی سے نبٹنے کے لیے آبی وسائل کے لیے خصوصی فنڈ مختص کیے گئے ہیں۔ اگلے مالی سال کے ترقیاتی بجٹ میں آبی وسائل کے لیے 206 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ یہ سرمایہ کاری پینے کے صاف پانی تک رسائی، زرعی پیداواری صلاحیت اور ہائیڈل پاور سے متعلقہ منصوبوں میں لگائی جائے گی۔ ان منصوبوں میں محمد ڈیم ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کے لیے 45 ارب روپے، دیامیر بھاشا ڈیم کے لیے 40 ارب روپے، چشمہ رائٹ بینک کینال کے لیے 18 ارب روپے اور بلوچستان میں فیڈر کینال کی ری ماڈلنگ کے لیے 10 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز ہے۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ حالیہ بجٹ میں ایس ایم ای سیکٹر پر خصوصی توجہ دی گئی ہے۔ ایس ایم ای سیکٹر کے لیے 1100 ارب روپے کا بجٹ مختص کیا گیا ہے۔ ایگزم بینک کے ذریعے ایکسپورٹ ری فائنانس اسکیم کے لیے مختص رقم کو 3.8 ارب سے بڑھا کر 13.8 ارب روپے رکھنے کی تجویز ہے۔ ان اقدامات سے پورٹ فولیو میں
100 अरब रुपए से 280 अरब रुपए तक इजाफा मुतवक्के है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के जरिए 539 अरब रुपए की एक्सपोर्ट क्रेडिट की फराहमी की जाएगी। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में जम अजला के लिए HEC, रेलवे और IT सेक्टर को फरोग देने के लिए 1777 अरब रुपए की खती रकम मुख्तस की गई है। फवाद जावेद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, रावलपिंडी और इस्लामाबाद में इशा की अजान का वक्त हुआ है। अजान सुनने की सादत हासिल करते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله۔ नाज़रीन, माली साल 2024-25 के विफाकी बजट में सालाना तरक्याती प्रोग्राम के लिए 3,792 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। सरकारी शोबे के तरक्याती प्रोग्राम के लिए 1400 अरब रुपए तजवीज़, सूबाई तरक्याती प्रोग्राम के लिए 2000 अरब रुपए से जायद रखे गए हैं। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कौमी असम्बली में बजट पेश करते हुए कहा कि मुतवाज़न और तवील मुद्दती माशी तरक्की के साथ आम आदमी का समाजी तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएंगे। तफसील उमर मलिक से। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि माली साल 2024-25 के सरकारी शोबे के तरक्याती प्रोग्राम का मकसद माशी इस्तेहकाम के तसलसल को बरकरार रखते हुए माशी तरक्की की रफ्तार में तेज़ी लाना है। माली साल 2024-25 के लिए इक़्तिसादी तरक्की की शरह 3.6% रहने का इम्कान है। अफरात ज़र की औसत शरह 12% मुतवक्के है। बजट खसारा GDP का 5.9%, जबकि प्राइमरी सरप्लस GDP का 1% होगा। FBR के महसूलात का तखमीना 12,970 अरब रुपए है, जो कि रवां माली साल से 38% ज़्यादा है। चुनांचे वफाकी महसूलात में सूबों का हिस्सा 7,438 अरब रुपए होगा। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि तरक्याती मंसूबों की बरवक्त तकमील यकीनी बनाने के लिए आइंदा माली साल के प्रोग्राम में 88% फंड्स पहले से जारी मंसूबों के लिए मुख्तस किए गए हैं। हुकूमत ने 2024-25 के लिए तारीख में सबसे बड़ा फेडरल पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम वज़ा किया है, जिसका हुजम 1,500 अरब रुपए है, जो पिछले साल के नजर सानी शुदा हुजम से 101% ज़्यादा है। 1500 अरब में PPP प्रोजेक्ट्स के लिए 100 अरब शामिल हैं। इस मुश्किल सूरत हाल में तरक्याती बजट का ये हुजम इंफ्रास्ट्रक्चर को तरक्की देने और ट्रांसपोर्टेशन, तवानाई, IT और IB वसाइल के इंतज़ाम में अहम चैलेंजों से निमटने के लिए हुकूमत के अज़्म और इखलास का मज़हर है, ताकि मुआशी तरक्की में सहारा मिले और अहले वतन के मयार ज़िंदगी में
बेहतरी आए। माली साल 2024-25 के सरकारी शोबे के तरक्याती प्रोग्राम में आबी वसाइल के लिए 206 अरब रुपए जबकि तवानाई के मंसूबों के लिए 253 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। तालीम के शोबे के लिए 93 अरब, ट्रांसपोर्टेशन के लिए 313 अरब, नेशनल हाईवे अथॉरिटी के लिए 180 अरब, रेलवे के लिए 45 अरब, खुसूसी इलाका जात गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू और कश्मीर के लिए 75 अरब, जमशुदा अजला के लिए 70 अरब, साइंस और टेक्नोलॉजी के लिए 79 अरब, समाजी शोबे के लिए 243 अरब, पायदार तरक्याती अहदाफ के लिए 75 अरब और पैदावारी शोबे की इस्तादाद बढ़ाने के लिए 50 अरब तजवीज़ किए गए हैं। सरकारी शोबे के तरक्याती प्रोग्राम में PTV के टेरेस्ट्रियल नेटवर्क के डिजिटाइजेशन के लिए 3 करोड़ 34 लाख रुपए मुख्तस किए गए हैं। मलिक उमर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। आइंदा माली साल में फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के लिए टैक्स वसूलियों का हदफ 12,970 अरब रुपए रखा गया है। नॉन टैक्स रेवेन्यू का हदफ 3,587 अरब रुपए है। तफसील जानते हैं राहील अंसार से। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने बजट तकरीर के दौरान कहा कि नए माली साल के दौरान वफाकी हुकूमत की खालिस आमदनी 9,119 अरब रुपए होगी। उन्होंने कहा कि जायदाद पर विद होल्डिंग टैक्स की मद में 15% टैक्स वसूल करने की तजवीज़ है, जबकि नॉन फाइलर से मुख्तलिफ स्लैब्स के तहत 45% टैक्स वसूल करने की तजवीज़ है। FBR ने 2019 से 2023 तक कॉर्पोरेट इनकम टैक्स इस्लाहात नाफिज की। अब पर्सनल इनकम टैक्स इस्लाहात लागू करने की ज़रूरत है ताकि पर्सनल इनकम टैक्स की शरह को बैनुल अक़वामी मयार के मुताबिक किया जा सके। इस ज़िमन में इनकम टैक्स छूट 6 लाख रुपए तक की आमदन पर बरकरार रखने की तजवीज़ है और ये भी तजवीज़ है कि तनख्वाहदार तबके में मैक्सिमम टैक्स स्लैब में इजाफा ना किया जाए। उन्होंने कहा कि पर्सनल इनकम टैक्स की शरह को बैनुल अक़वामी मेयार के मुताबिक बनाने के लिए इस्लाहात लागू करने की जरूरत है। इस ज़िमन में इनकम टैक्स छूट 6 लाख रुपए तक की आमदन तक बरकरार रखने की तजवीज़ है, जबकि तनख्वाहदार तबके पर अजाफी टैक्स नहीं लगाया जाएगा। कैपिटल गेन्स पर टैक्स निज़ाम को तब्दील किया जा रहा है। 1 जुलाई 2024 के बाद होल्डिंग की मुद्दत से कतई नज़र फाइलर्स के लिए 15%, जबकि नॉन फाइलर्स के लिए मुख्तलिफ स्लैब्स के तहत टैक्स की शरह 45% तक करने की तजवीज़ है। वफाकी वज़ीर ख़जाना ने कहा कि 2000 सीसी तक की गाड़ियों की खरीदारी और रजिस्ट्रेशन पर टैक्स की वसूली कीमत के तनासब से की जाएगी। गाड़ियों की मुकामी सनत को फरोग देने के लिए हाइब्रिड गाड़ियों की बरामद पर कस्टम ड्यूटी पर दी गई रायत वापस लेने की तजवीज़ है। लग्जरी इलेक्ट्रिक गाड़ियों की दरामद पर दी जाने वाली रियायत वापस ली जा रही है क्योंकि $50,000 और उससे ज़ायद कीमत की गाड़ियां दरामद करने की इस्तिताअत रखने वाले लोग वाजिबुल अदा टैक्स और ड्यूटीज भी अदा कर सकते हैं। टेक्सटाइल और चमड़े की मसनूआत पर सेल्स टैक्स को 15% से बढ़ाकर 18% कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि लोहे और स्क्रैप को सेल्स टैक्स से छूट दी जाएगी। वफाकी बजट 2024-25 में टैक्स महसूलात में इजाफे पर खसूसी तवज्जो दी गई है। इसके अलावा रोज़गार के मौके पैदा करना और गरीब आदमी को रिलीफ की फराहमी हुकूमत की अव्वलिन तरजीह है। राहील अंसार, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, वफाकी बजट सेनेट में भी पेश कर दिया गया। चेयरमैन सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी की सदारत में होने वाले इजलास में वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने मालियाती बिल ईवान में पेश किया। चेयरमैन सेनेट ने कहा कि मालियाती बिल पर बहस का आगाज़ कल कायदे हिज़्ब इख्तलाफ की तकरीर से होगा। अरकान सेनेट बजट सिफारिशात 14 जून तक ऐवान में पेश करें। कायमा कमेटी ख़जाना तमाम सिफारिशात का जायज़ा लेकर अपनी रिपोर्ट 21 जून को ऐवान में पेश करेगी। इस रिपोर्ट का हतमी जायज़ा 22 जून को सिफारिशात कौमी असम्बली को भिजवा दी जाएंगी। कायदे हिज़्ब इख्तलाफ सेनेटर शिबली फराज ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि आइंदा माली साल के बजट में टैक्सों की शरह ज़्यादा है। कायदे ऐवान सेनेटर इसहाक डार ने कहा कि अपोजिशन के पास एहतजाज की कोई बुनियाद नहीं। क्या अपोजिशन नहीं चाहती कि छोटे सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 25%, जबकि ग्रेड 17 से 22 के मुलाजमीन की तनख्वाहों में 20% और पेंशनर्स की पेंशन में 15% इजाफा किया जाए। उन्होंने कहा कि कायदे हिज़्ब इख्तलाफ बजट पर बहस में अपनी तजावीज़ और सिफारिशात ज़रूर पेश करें। हुकूमत इनका हकीकत पसंदाना जायज़ा लेगी। सेनेट का इजलास सुबह 10:30 बजे तक मुलतवी कर दिया गया। कौमी असम्बली इजलास से पहले वफाकी काबीना का इजलास पार्लियामेंट हाउस में हुआ, जिसमें बजट तजावीज़ की मंजूरी दी गई। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने बजट दस्तावेज पर दस्तखत किए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कहते हैं कि हुकूमत की माशी टीम की मेहनत के मस्बत नताइज आना शुरू हो गए हैं। महंगाई में खातिर खा कमी, डॉलर के मुकाबले में रुपया मुस्तहकम, जबकि स्टॉक मार्केट में तेज़ी का रुझान है।
اسلام آباد میں مسلم لیگ نون کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم نے ریاست کی خاطر اپنی سیاست قربان کر دی، ملک کو معاشی مشکلات سے نکال کر استحکام کی راہ پر گامزن کیا۔ محمد شہباز شریف نے کہا کہ وطن عزیز کو دیوالیہ کرنے کے خواب دیکھنے والوں کی سازشیں دھری رہ گئیں۔ سازشی ٹولے نے ملک کی سلامتی کو خطرے میں ڈالا اور مادر وطن کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والوں کی بے حرمتی کی۔ ملک کی تاریخ میں ایسے انتشار کی مثال نہیں ملتی۔ انہوں نے کہا کہ دوسری بار خادم پاکستان کی ذمہ داری ملی تو قومی مشکلات حل کرنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ امید ہے کہ عوامی امیدوں پر پورا اترنے میں کامیاب ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ عام آدمی، مزدور، کسان اور تنخواہ دار طبقے کو ریلیف کی فراہمی ترجیح ہے۔ ارکان پارلیمنٹ بجٹ سے متعلق جھوٹ اور پروپیگنڈے کا مؤثر اور مدلل جواب دیں۔ انہوں نے کہا کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبے کی ترقی کے ساتھ نوجوانوں کی استعداد کار میں اضافہ اور خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ اجلاس میں وزیر خزانہ محمد اورنگ زیب نے پارلیمانی پارٹی کو بجٹ پر تفصیلی بریفنگ دی۔ ارکان پارلیمنٹ نے وزیر اعظم کی قیادت میں معاشی ٹیم کے اقدامات پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔ حکومتی اخراجات میں کمی سے متعلق کمیٹی نے ابتدائی رپورٹ وزیر اعظم شہباز شریف کو پیش کر دی ہے۔ رپورٹ میں سفارش کی گئی ہے کہ 1 سال سے خالی تمام آسامیاں ختم کر کے قومی پیسہ بچایا جائے، نئے بھرتی ہونے والے سرکاری ملازمین کے لیے کنٹریبیوٹری پینشن کا نظام لایا جائے۔ ڈیپٹی چیئرمین پلاننگ کمیشن کی سربراہی میں قائم کمیٹی نے رپورٹ میں قلیل مدتی اور وسط مدتی سفارشات تجاویز دی ہیں۔ کچھ سرکاری اداروں کو بند کرنے، بعض کے انضمام اور کچھ اداروں کو صوبوں کے حوالے کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ حکومتی اخراجات کم کرنے کے لیے سرکاری اہلکاروں کے غیر ضروری سفر پر پابندی عائد کی جائے، ٹیلی کانفرنسنگ کو فروغ دیا جائے، ایسے سرکاری آفیسر جو مونیٹائزنگ کی سہولت لے رہے ہیں ان سے سرکاری گاڑیاں فوری واپس دی جائیں۔ ان تجاویز کے حوالے سے وزیر اعظم نے اعلیٰ اختیاراتی کمیٹی تشکیل دے دی ہے جو کہ 10 ہفتے میں جامع رپورٹ پیش کرے گی۔ وزیر اعظم نے امید ظاہر کی کہ اعلیٰ اختیاراتی کمیٹی کی سفارشات کی روشنی میں قوم کے اربوں روپے کی بچت ہو سکے گی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت اسلام آباد میں بین الاقوامی معیار کا قائد اعظم ہیلتھ ٹاور تعمیر کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اسلام آباد میں اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہیلتھ ٹاور میں بہترین ہسپتال، میڈیکل یونیورسٹی، نرسنگ یونیورسٹی، جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ لیبارٹریز اور امراض کی تشخیص کے مراکز قائم کیے جائیں۔ شہباز شریف نے ہدایت کی کہ وزارت قومی صحت کے ماتحت لیبارٹریز، ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی اور اسلام آباد کے ہسپتالوں کے لیے نئے طبی آلات اور ایمبولینسز کی خریداری کا تھرڈ پارٹی آڈٹ کرایا جائے۔ انہوں نے اسلام آباد کے ہسپتالوں کا فضلہ پروسیس کرنے والے پلانٹس کی تعداد میں اضافہ کرنے اور انہیں آؤٹ سورس کرنے کی ہدایت کی۔ وزیر اعظم نے ملک میں پولیو کے نئے کیس سامنے آنے پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ شراکت داروں کی معاونت سے اس وائرس کے خاتمے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائیں گے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے وفاقی بجٹ میں صحافیوں اور میڈیا ورکرز کے لیے ہیلتھ انشورنس کی فراہمی کے اعلان پر صحافی برادری کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا ہے کہ صحافیوں اور میڈیا ورکرز کو ہیلتھ انشورنس کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے کہا کہ صحافیوں کو ہیلتھ انشورنس کی فراہمی تاریخی قدم ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات نے کہا کہ پہلے مرحلے میں 5000 صحافیوں اور میڈیا ورکرز کو ہیلتھ انشورنس فراہم کی جائے گی، دوسرے مرحلے میں مزید 10,000 صحافیوں اور میڈیا ورکرز کو یہ سہولت فراہم کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے مشکور ہیں جنہوں نے صحافیوں کے لیے ہیلتھ انشورنس اسکیم کا دوبارہ آغاز کیا۔ پیپلز پارٹی کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی صدارت میں پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوا۔ اجلاس میں بجٹ اجلاس سے متعلق حکمت عملی اور دیگر امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ شہریوں اور کاروباری برادری نے آئندہ مالی سال کے وفاقی بجٹ کو عوام دوست قرار دیتے ہوئے امید ظاہر کی ہے کہ حکومت کی مثبت کوششوں سے ملک معاشی طور پر مزید مستحکم ہوگا۔ ڈیجیٹلائزیشن کی ایک جو اتھارٹی قائم کی جا رہی ہے یہ خوش آئند ہے، بہت اچھا قدم ہے۔ انہوں نے انوویشن کی بات کی، ڈیجیٹلائزیشن کی بات کی، انہوں نے اس کے علاوہ اور ایس ایم ایز کی بات کی۔ آج کا بجٹ جو آیا ہے اس میں بہت اچھے چیزیں ہوئی ہیں۔ سب سے مین جو چیز تھی تو گورنمنٹ امپلائر کی جو سیلری میں اضافہ کیا گیا ہے وہ خوش آئند ہے۔ اس کے بعد جو بے نظیر انکم سپورٹ کہا جاتا ہے اس میں جو 27% اضافہ کیا گیا ہے وہ بھی بہت خوش آئند ہے۔ کچھ چیزیں انہوں نے مجھے بہتر، آئی ٹی والا سیکٹر بہت بہتر لگا، اور اس کے بعد میری یہ ریکویسٹ ہوگی کہ ہمیں بجلی کے ریٹ کم کرنے چاہیے،
हमें गैस के रेट कम करने चाहिए, इंटरेस्ट रेट कम करना चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि ये जो गवर्नमेंट स्टाफ की गवर्नमेंट उसकी एम्प्लॉयज़ की सैलरी बढ़ाई है, बड़ा खुशाइंद है। फिर दूसरा जो एक उन्होंने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ऊपर 26-27% राइज़ किया है, इससे भी आपकी गुर्बत का खात्मा होगा। अगर हमने इस इकॉनमी को वाकई ठीक करना है और दुरुस्त करना है तो उसके लिए स्ट्रक्चरल चेंजेस की ज़रूरत थी। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए उन्होंने कोई मेरे ख्याल में 80 अरब या 79 बिलियन रुपए रखे हैं। नाज़रीन, लाहौर में सेहत के शोबे की तरक्की और इस्लाहात से मुतालिक वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की सदारत में इजलास हुआ। वज़ीर आला ने खिताब करते हुए कहा कि सेहत का पूरा निज़ाम बदलते हुए कारकर्दगी में इजाफे के लिए निगरानी और एहतसाब का निज़ाम लाना होगा। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत अवाम को तिब्बी सहूलतों की फराहमी के लिए कोशां है। वज़ीर आला ने हस्पतालों की ज़रूरियात और मसाइल का तयन करने के लिए मैपिंग का हुक्म दिया। मरियम नवाज़ ने कहा कि तहसील की सतह पर फील्ड हस्पताल मंसूबे को यकीनी बनाने और दूर दराज इलाकों में स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स की मौजूदगी यकीनी बनाने के लिए प्लान तैयार किया जाए। इजलास में मुख्तलिफ शहरों के 11 बड़े हस्पतालों की अपग्रेडेशन और फील्ड हस्पतालों की तादाद 105 तक बढ़ाने की मंजूरी दी गई। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने लाहौर में ट्रैफिक रिस्पॉन्स यूनिट का इजरा कर दिया है। वज़ीर आला ने ट्रैफिक जैम की सूरत में पब्लिक एड्रेस के जरिए मैसेज का भी मुशाहिदा किया। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेर सदारत ट्रैफिक मैनेजमेंट पर इजलास हुआ। इजलास में वज़ीर आला ने लाहौर में ट्रैफिक की रवानी बेहतर करने के लिए डेड लाइन मुकर्रर कर दी है। रक्षा और मोटर बाइक्स के लिए लेन की पाबंदी की आगाही मुहिम चलाने की भी हिदायत की गई है। इजलास में शाहराहों पर तजावुज़ात के खात्मे के लिए मौसर और पायदार मनसूबाबंदी की हिदायत की गई है। इजलास को बताया गया कि खुसूसी ट्रैफिक रिस्पॉन्स यूनिट 15 कॉल पर ट्रैफिक जैम वाले एरिया में पहुंचेगा। कारोबारी हफ्ते के तीसरे रोज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान रहा। 100 इंडेक्स 207 पॉइंट्स इजाफे के साथ 72,797 पर बंद हुआ। तफसील जानिए सुहेल जमाली से। स्टॉक मार्केट में कारोबारी हफ्ते के तीसरे रोज सुबह से तेजी रही। फर्टिलाइजर, फूड, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स और कमर्शियल बैंक के शेयर्स की कीमतों में इजाफा देखा गया। मुआशी तज्जियाकारों का कहना है कि शरह सूद में कमी, वजीर आजम के कामयाब दौराए चीन और टैक्स इस्लाहात के बाइस सरमायाकारों के एतमाद में इजाफा हुआ है। इंटरेस्ट रेट जो कम हुआ है उसका इम्पैक्ट भी है और प्लस एक प्राइम मिनिस्टर का एक सक्सेसफुल चाइना का विजिट है, उसकी वजह से भी चीज़ें जो है आगे जाके बेहतर होंगी। प्लस है कि सऊदी अरेबिया से, यूएई से जो इन्वेस्टमेंट्स आ रही है वो भी मटेरियलाइज होगी। तो ये सारा क्रेडिट इस गवर्नमेंट को जाता है, SIFC को जाता है कि जो उन्होंने ये आइडिया दिया। इसकी वजह से आप देख रहे हैं कि इन्वेस्टमेंट्स, क्योंकि देखिए एक वन विंडो ऑपरेशन है, उसमें जो भी इन्वेस्टर आता है, पहले आता था वो डरा रहता था कि भाई क्या होगा। अब लेकिन वन विंडो ऑपरेशन है, एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग हो रही। दोस्त ममालिक की पाकिस्तान में सरमायाकारी और इसमें निजी शोबे की शिराकत से मुआशी सरगर्मियों में इजाफा मुतवक्को है। हुकूमत की मालियाती पॉलिसियाँ, रुपए की कदर में इस्तेहकाम और महंगाई की शरह में कमी भी स्टॉक मार्केट में सरमायाकारी में इजाफे के अहम अवामिल हैं। सुहेल जमाली, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल की मौसर काविशें, मुल्क भर में रोज़गार के 10,000 मराकज़ कायम करने का मंसूबा तैयार कर लिया गया, जिसके जरिए फ्रीलांसर्स को काम के लिए मौके फराहम किए जाएंगे। सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और कुवैत जैसे ममालिक के साथ माहिदों के साथ अमरीका में मुकीम IT कंपनीज के साथ मुश्तरका मंसूबों के जरिए SIFC ने अहम इक्तिसादी माहिदों की बुनियाद रखी। SIFC ने पाकिस्तान स्टार्टअप फंड के नए ख्यालात को कामयाब मंसूबों में तब्दील करने के साथ सनतों को तरक्की देने के लिए तब्दीली का सफ़र भी शुरू कर दिया है। नाज़रीन, कुछ अरसे से अफवाज पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के नासूर के खिलाफ मौसर कार्रवाइयाँ करते हुए बड़ी कामयाबियाँ हासिल की हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दों की कमर तोड़ने के लिए 1 अप्रैल से 10 जून तक खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान और सिंध में 7,745 ऑपरेशंस किए हैं। इन ऑपरेशंस के दौरान 181 दहशतगर्दों को हलाक किया गया है। बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा से मई में 61 दहशतगर्दों को गिरफ्तार भी किया गया। बाजौड़, दीर और चित्राल के इलाकों में बरवक्त खुफिया इतलात की बिना पर दरअंदाजी की कोशिशों को नाकाम बना दिया गया। बेशाम में चीनी शहरियों को निशाना बनाने वाला TTP का नेटवर्क पकड़ा जा चुका है। गुज़श्ता माह के दौरान एक अफगान शहरी समेत 2 खुदकुश हमलावरों को उनके हैंडलर्स समेत दरअंदाजी करते हुए गिरफ्तार किया गया और इनकी निशानदही पर खुदकुश जैकेट्स भी बरामद कर ली गई। सिक्योरिटी फोर्सेस ने कामयाब ऑपरेशन के दौरान बलूचिस्तान से बड़ी मिकदार में असलहा, गोला बारूद, धमाका खेज मवाद, 4 खुदकुश जैकेट्स और 14 IEDs बरामद कर ली, जबकि बेशाम हमले में मुलव्वस दहशतगर्द अदालतों में मुकदमात का सामना कर रहे हैं। कोयटा में सिक्योरिटी फोर्सेस ने TTP का मुहर्रम पर हमलों का बड़ा मंसूबा नाकाम बनाते हुए दहशतगर्दों के नेटवर्क का खात्मा कर दिया। कौम की मुकम्मल हिमायत से सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं।
नाज़रीन, हज आज़मीन की मुआवनत करने वाले मुआविनीन के मिना, मुज़दलिफ़ा और अरफात के हवाले से तरबियती सेशंस हुए। तफसील बता रहे हैं रिजवान आरिफ। हज के अयाम में अल्लाह ताला के मेहमानों की खिदमत में मुआवनीन हुज्जाज का किरदार कलीदी है। मुशायर मुक़द्दसा में पाकिस्तान हज मिशन की जानिब से जामिया प्रोग्राम तरतीब दिया गया है, जिसके ज़रिए आज़मीन कराम को बेहतरीन सहूलियात फराहम की जाएंगी। मुआवनीन 3 रोल्स प्ले कर रहे हैं। एक रोल बिल्डिंग्स में उनके साथ रहना है, दूसरा उनके फूड का ख्याल रखना है, उनकी ट्रांसपोर्ट का ख्याल रखना है। कोई हुज्जाज बीमार हो जाते हैं, किसी को कोई असिस्टेंस चाहिए, तो ये तमाम के तमाम काम मुआवनीन कर रहे होते हैं। मुआवनीन को यहाँ पे स्पेशल ओरिएंटेशन के लिए लेके आए हैं। उसमें हम मिना, मुज़दलिफ़ा, अरफात तीनों जगह की उनको ओरिएंटेशन भी करवा रहे हैं। और जिस जिस जगह पे हमारे हुज्जाज कराम जाएंगे वहाँ पे हमारे ये ग्रीन जैकेट वाले मुआवनीन मौजूद होंगे। खाने का कोई इशू, अकोमोडेशन का इशू हो तो भी मुआवनीन यहाँ पर मौजूद होते हैं। अगर कोई हाजी रास्ता भूल जाता है तो हमारी वहाँ पे जो पिकेट्स हैं, हमारे वहाँ पे मुआविनीन हैं, वो हुज्जाज कराम को गाइड करेंगे। गुमशुदा हुज्जाज को उनके कैंपों के मुकाम की निशानदही, मनासिक हज में मुआवनत और हज के दिनों में सख्त गर्मी से बचने के लिए मुआविनीन हुज्जाज की तरबियत की जा रही है, ताकि वो हुज्जाज कराम की बेहतर तरीके से रहनुमाई कर सकें। रिजवान आरिफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मक्का मुकरमा। नाज़रीन, गजा और मकबूजा मगरबी किनारे में इसराइली फ़ौज की जाहरियत जारी है, जिसमें मुतअद्दिद फ़लस्तीनी शहीद और ज़ख्मी हो गए हैं। गजा के इलाके शुजाया और जैतून में एक घर पर इसराइली फ़ज़ाई हमले में कम से कम 13 फ़लस्तीनी शहीद और मुतअद्दिद ज़ख्मी हो गए। बमबारी से घर मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया। फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत के मुताबिक 24 घंटे के दौरान इसराइली हमलों में मज़ीद 38 अफराद शहीद और 100 ज़ख्मी हो गए। 7 अक्टूबर से जारी इसराइली फ़ौज के हमलों में अब तक कम अज़ कम 37,202 फ़लस्तीनी शहीद और 84,932 ज़ख्मी हो चुके हैं। उधर मकबूजा मगरबी किनारे में भी सेहूनी दहशतगर्दी जारी है। जनीन के करीब इसराइली फ़ौज की फायरिंग से 6 फ़लस्तीनी शहीद और मुतअद्दिद ज़ख्मी हो गए। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे यूनिसेफ के तर्जुमान जेम्स एल्डर ने कहा है कि गजा पर बमबारी से हस्पताल, मकानात, तालीमी इदारे और ज़रई ज़मीनों समेत हर चीज़ तबाह हो गई है। फ़लस्तीनी ग्रुपों ने गजा जंगबंदी की तजवीज़ पर अपनी आमादगी ज़ाहिर करते हुए कहा है कि कतर और मिस्र की सालिसी में जंगबंदी पर बातचीत के लिए तैयार हैं, जिसके लिए अक़वाम मुत्तहिदा को भी आगाह कर दिया है। व्हाइट हाउस के तर्जुमान जॉन क्रैबी ने भी इस हवाले से जवाब मौसूल होने की तस्दीक कर दी है। गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में भारतीय फ़ौज ने रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई के दौरान ज़िला कठुआ में 2 कश्मीरी नौजवानों को शहीद और 1 को ज़ख्मी कर दिया। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक काबिज़ फोर्सेस ने नौजवानों को मुहासिरे और तलाशी की कार्रवाई के दौरान शहीद किया। इलाके के लोगों ने काबिज़ हुकाम की इंतकामी कार्रवाई के खौफ की वजह से नाम जाहिर न करने की शर्त पर सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि नौजवानों को जाली मुकाबले में शहीद किया गया। रियासी, राजौरी, पुंछ, सांबा, कठुआ और डोडा अजला में छापों के दौरान दर्जनों कश्मीरी नौजवानों को गिरफ्तार किया गया। फौजियों ने कार्रवाइयों के दौरान मकीनों को शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया। उधर श्रीनगर में जम्मू कश्मीर पीपल्स लीग और दीगर आज़ादी पसंद तंजीमों की तरफ से पोस्टर्स चिस्पा किए गए हैं, जिनमें मकबूजा इलाके पर भारत के गैर कानूनी कब्जे के खात्मे के लिए इज्तिमाई कोशिशों पर जोर दिया गया है। पोस्टर्स में कश्मीरी आवाम की जुर्रत को सराहा गया है और भारतीय हुक्मरान के खिलाफ मिलकर जद्दोजहद करने पर जोर दिया गया है। बारामूला से भारी अक्सरियत से जीतने वाले रुकने भारतीय पार्लियामेंट इंजीनियर रशीद ने, जो बदनाम ज़मानत तिहाड़ जेल में नजरबंद है, कहा कि मोदी हुकूमत को जबरी तौर पर मुसल्लत की गई खामोशी और हकीकी अमन में फ़र्क को समझने की ज़रूरत है। उन्होंने कश्मीरी आवाम को यकीन दिलाया कि वो उनकी उमंगों की नुमाइंदगी जारी रखेंगे। भारतीय रियासत मणिपुर में 1 साल से ज़ायद अरसे से फसादात जारी हैं। इन फसादात में अब तक 200 से ज़ायद अफराद हलाक और 60,000 से ज़ायद बेघर हो चुके हैं। अपने मज़मूम सियासी मकासद के हुसूल के लिए मणिपुर को फसादात की आग में झोंकने पर अवाम मोदी से शदीद नाला हैं। अवाम ने मणिपुर में मोदी को मुस्तरद करते हुए दोनों नशिस्तों पर बदतरीन शिकस्त से दो चार किया। मोदी सरकार मणिपुर में हालात पर काबू पाने में बुरी तरह नाकाम हो चुकी है। गुज़श्ता रोज़ मणिपुर के वज़ीर आला के काफ़िले पर बागियों की जानिब से हमला किया गया। बीजेपी से मुंसलिक वज़ीर आला के काफ़िले पर हमला भी मणिपुर के अवाम के गुस्से की अक्कासी करता है। नाज़रीन, T20 वर्ल्ड कप की अपडेट में आज के मैच के हवाले से बात करते हैं। T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप के 25वें मैच में अमेरिका ने भारत को 111 रन का हदफ दिया है। यह मैच PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया जा रहा है। न्यूयॉर्क में जारी मैच में भारत ने टॉस जीतकर फील्डिंग का फैसला किया। अमेरिका ने पहले बैटिंग करते हुए 20 ओवर्स में 8 विकेटों के नुकसान पर 110 रन स्कोर किए। नीतीश कुमार 27 और स्टीवन टेलर 24 रन बनाकर नुमायां बैटर रहे।
بھارت کی جانب سے ارشدیپ سنگھ نے 9 رنز کے عوض 4 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ ہاردک پانڈیا نے 2 اور اکثر پٹیل نے 1 وکٹ اپنے نام کی۔ جواب میں بھارت کی بیٹنگ جاری ہے۔ بھارت کا سکور 16 ہو چکا ہے اور ان کے 2 کھلاڑی آؤٹ ہو چکے ہیں۔ اس وقت کریز پر رشبھ پنت اور یادو موجود ہیں۔ اور اب آپ کو لیے چلتے ہیں مین ڈیسک کی جانب۔ بہت شکریہ سمی۔ اور ناظرین کچھ اور خبر شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ چین سے پاکستان ریلوے کو ٹیکنالوجی فراہم کرنے کا وعدہ پورا ہو گیا۔ ملک میں جدید ریلوے ویگنز تیار کر لی گئی ہیں۔ سی ای او ریلوے نے لاہور کینٹ ریلوے اسٹیشن پر ان ویگنوں کا افتتاح کیا۔ چینی ٹیکنالوجی سے بننے والی 40 ہائی کیپیسٹی ویگن ریلوے فلیٹ میں شامل کر دی گئی ہیں۔ جدید ڈیزائن کی حامل یہ ویگنیں کنٹینرز کو بھی ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کر سکیں گی۔ ان میں 70 ٹن لوڈ لے جانے کی صلاحیت موجود ہے۔ مقامی طور پر ویگنوں کی تیاری سے زر مبادلہ کی بچت اور ریلوے کی آمدن میں 9 ارب روپے سے زائد کا اضافہ ہوگا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف سے بیلاروس کے سفیر اینڈری میٹلسٹا نے ملاقات کی۔ اس ملاقات پہ باہمی دلچسپی کے امور بالخصوص دفاعی پیداوار کے شعبے میں تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ پاکستان اور بیلاروس کے درمیان معیشت، تجارت اور دفاعی کے شعبوں میں تعلقات کی خوشگوار تاریخ ہے۔ انہوں نے دونوں ممالک کے درمیان تعاون کو مزید بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف سے آذربائیجان کے سفیر نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ اس موقع پر خواجہ محمد آصف نے دو طرفہ تعلقات کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے دفاعی صنعت اور ہوابازی سمیت متعلقہ شعبوں میں تعاون کے فروغ کی خواہش کا اظہار کیا۔ انہوں نے دونوں ممالک کی اعلیٰ فوجی اور دفاعی قیادت کے درمیان مسلسل رابطے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ سرمایہ کاری اور مواصلات کے وزیر عبدالعلیم خان کی صدارت میں نیشنل ہائی وے اتھارٹی کا اجلاس اسلام آباد میں ہوا، جس میں مختلف منصوبوں کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ وفاقی وزیر نے ہدایت کی کہ NHA تمام موٹر ویز پر میڈیکل ایمرجنسی سروس کا منصوبہ تیار کرے۔ موٹر ویز پر زخمیوں کو ہیلی کاپٹر سروس اور ایمرجنسی طبی سہولتیں ملنی چاہیے۔ موٹر وے کی میڈیکل سروس کو 1122 اور مقامی اداروں سے منسلک کیا جائے۔ عبدالعلیم خان نے کہا کہ NHA سیاحتی مقامات کی سڑکوں پر خصوصی توجہ دے اور شاہراہوں کی تعمیر میں غیر ضروری تاخیر نہ کی جائے۔ السلام علیکم ناظرین، ویدر اپڈیٹ کے ساتھ میں ہوں قاسم علی۔ ناظرین آپ کو آگاہ کریں کہ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک، جبکہ ملک کے وسطی میدانی علاقوں میں موسم شدید گرم رہے گا۔ تاہم اس دوران گلگت بلتستان، کشمیر، خیبر پختونخوا، اسلام آباد اور بالائی پنجاب میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کے ساتھ ساتھ چند مقامات پر آندھی، جھکڑ چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ ناظرین موسم کی صورتحال آپ جان چکے ہیں، رخ کریں گے واپس مین ڈیسک کا۔ جی شکریہ قاسم۔ جی ناظرین اس کے ساتھ ہی خبرنامہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ آپ ہمارے ساتھ رہے، آپ کا بہت شکریہ۔ رضوان رونق اور نازیہ خان کو اجازت دیجیے، کچھ ہی دیر میں آپ سے ملاقات ہوگی ہیڈ لائنز کے ساتھ۔